अस्सलाम वालेकुम जी। आज बड़ा तारीखी दिन है। आज के दिन मियां नवाज शरीफ साहब जो थे वो अपनी बीमार जो है वो बेगम को बिस्तर मर्ग के ऊपर छोड़कर वापस आए थे और एयरपोर्ट पे उनका इस्तकबाल करने के लिए उनके कारकुनान ने जाना था और उनकी साहबजादी उनकी साथ थी। लेकिन उनके छोटे भाई जो हैं जनाब शहबाज शरीफ साहब, उन्हें जलसे की क़यादत करना थी, जुलूस की, और उन्हें एयरपोर्ट तक लेके जाना था। और वो जो हैं वो एयरपोर्ट तक लेके जाते हुए रास्ते में नहर आ गई और नहर वो ना टप सके और नहर के पुल के इर्द गिर्द चक्कर लगाते रहे और नतीजे के तौर पे जनाब नवाज शरीफ साहब को बड़े ह्यूमिलिएटिंग तरीके से बेइज्जत तरीके करके गिरफ्तार किया गया और उन्हें जाके जेल में फेंक दिया गया। नून लीग की इस पॉलिसी के किसी की समझ नहीं आई। और क्यों नहीं आई? उसकी वजह ये थी कि मतलब कि बज़ाहिर तो जनाब इमरान खान साहब का कौल सदीद जो कि गोल्डन उनका असूल है, जो उन्होंने फरमाया था वंस अपॉन ए टाइम कि जनाब 20,000 लोग इकट्ठे हो जाएं तो फिर हाँ वो पतलूने हम तो दोहराने की भी गुस्ताखी नहीं कर सकते। तो उस असूल के तहत ये 20,000 लोगों से तो काफ़ी ज़्यादा का मजमा था, तो वो नहीं लेके जा सके। नून लीग से कुर्बत रखने वाले, बल्कि बहुत ज़्यादा कुर्बत रखने वाले, बल्कि नून लीग की और एजेंसियों की कम्युनिकेशन करने वाले एक सहाफ़ी हैं, तो उन्होंने दोस्तों की महफ़िल में बताया, हम भी उस महफ़िल में मौजूद थे, कि मैंने शहबाज शरीफ साहब से इस वाक़े के बाद ये बात पूछी कि हजूर उस दिन आप अगर पुल क्रॉस कर जाते तो क्या होता? तो उन्होंने कहा कि वहाँ पे खून खराबा हो जाता। तो उन्होंने कहा कि आपका ख्याल था कि आगे वाले गोली चलाते, वो गोली चलनी चाहिए। उन्होंने कहा जी हमारे पास इतलात थी कि गोली नहीं चलेगी, लेकिन चले अगर खून खराबा हो जाता तो फिर क्या हो जाता? उन्होंने कहा फिर मार्शल लग जाता। उन्होंने कहा ते हूण की होया है, ठीक है। इस बात के ऊपर एक ये इतला है, एक और जगह से ये इतला है कि उन्होंने कहा कि जनाब अगर वहां पे गोली चल जाती तो फिर क्या होता? तो उन्होंने कहा इलेक्शन मुलतवी हो जाते। उन्होंने कहा कि इलेक्शन मुलतवी हो जाते तो फिर क्या होता? उन्होंने कहा हमारी पंजाब में हुकूमत ना बननी। तो उन्होंने कहा हूं बन गई। ये दो इतलात हम तक हूं बन गई थोड़ी पंजाब में हुकूमत। तो ये शहबाज शरीफ साहब के पास जो हैं वो मुख्तलिफ फ़िलासफ़ी हैं जो मुख्तलिफ सोर्सेज से हम तक आई हैं, वो हमने आपको बताई हैं। और नवाज शरीफ साहब उसके बाद जेल बैठे रहे, फिर जेल से उनको नैब की कस्टडी में भेजा गया। नैब में उनकी जहर खुरानी हुई, उनकी जान के लाले जब पड़े और पीटीआई वाले आपे चीखना शुरू हो गए कि जान को ख़तरा है, तो फिर नवाज शरीफ साहब को कुछ बैरूनी गारंटर्स की गारंटी के ऊपर बाहर भिजवा दिया गया और वो अब लंदन में मुकीम होते हैं। इस पूरी दास्तान का जो नतीजा है वो अभी मैंने नहीं निकाला। अभी मैंने आपको असल नतीजे की तरह असल बात बतानी है। और बात क्या है? बात यह है कि मौजूदा हुकूमत और मौजूदा सेटअप को चलाने वाले और मौजूदा सेटअप को मेंटेन करने वालों ने फैसला किया है कि नवाज शरीफ साहब को नाअहल कर दिया जाए। जी, सियासत में हिस्सा लेने के ऊपर उनको उसी तरह नाअहल कर दिया जाए जिस तरह के नवाज शरीफ साहब को नाअहल कर दिया गया है ताहयात। इसके लिए जज अरशद मलिक के बकौल के जिस तार कहाँ से हिलानी है और क्या आवाज़ निकालनी है, वो सारी तारें जो हैं वो फिट कर ली गई हैं। और ये FIA के पास मामलात ले जाने की बुनियादी वजह ही यही है कि जनाब शहबाज शरीफ साहब को, मैंने नवाज शरीफ तो नहीं कहा, शहबाज शरीफ साहब को नाअहल किया जाना मकसूद है। अब हम इस खबर को कोई बड़ समझते अगर हमें ये हमारे एक बहुत ही काबिल एतमाद सहाफ़ी दोस्त ने ना बताई होती, वो भी मुस्कुरा रहे होंगे। और उन्होंने कहा कि उन्होंने हॉर्सेस माउथ से सुनी है कि जो इस पूरे प्रोसेस को लेके चल रहे हैं। अब ये इतनी बड़ी बात है तो इसका एनालिसिस करना चाहिए कि इसका एनालिसिस क्या है। इसका एनालिसिस ये है कि फिर तो मरियम ही रह जाएंगी ना मैदान में। उनके खिलाफ जितनी की सज़ा है और जितनी की पेंडिंग है और जितनी उनका जो केस पेंडिंग है, और अलहदा भी कर दिया है वो केस,
ہیں، نواز شریف سے کیس سے الگ بھی کر دیا ہے. اس کے اندر ساری عمر کی نااہلی تو نہیں ہوتی. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ وہ ان کو کریں، مطلب کہ ہائی کورٹ جو ہے وہ ان سزاؤں کو اڑا دے اور مریم صاحبہ کو بری کر دے، اور حکومت عین الیکشن سے پہلے اس کے جب بھی ہوں ارلی الیکشن کی افواہیں بھی اپنی جگہ پہ، اس پہ کس دن بات کریں گے کہ وہ ارلی الیکشن جب ہوں تو حکومت اس سے عین کچھ دن پہلے پلاننگ کے طور پہ سپریم کورٹ چل جائے، اور سپریم کورٹ میں تو نہ صرف اپنے بیٹھے ہوئے ہیں بلکہ اپنے لائے بھی جا رہے. اب تو احمد خان صاحب نے کہہ دیا تو وہ سارے اپنے جج بیٹھے ہوں گے نا، تو وہ صرف یہ کرے کہ سٹے دے دے اور ہائی کورٹ کا فیصلہ سسپینڈ کر دے. تو ہائی کورٹ کا فیصلہ سسپینڈ کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ نیچے والی عدالت کا فیصلہ بحال ہو گیا اور مریم نواز شریف جو ہیں وہ کنوکٹڈ ہو گئیں، اور یوں تینوں جو ہیں وہ الیکشن پروسیس سے باہر کر دیے جائیں پاکستان کے اندر. اور تیسری دنیا کے اندر سیاست جو ہے وہ شخصیات کے گرد گھومتی ہے، اور جب تینوں اہم شخصیات الیکشن سے باہر ہوں گی تو پھر نون لیگ کو محکمہ زراعت کے ذریعے طلب کر کے ہدایات دینا اس کے امیدواروں کو آسان ہو جائے گا نا. ٹھیک ہے نا، جب ان کی فیملی کا کوئی نہیں ہوگا. شاید یہ اسی طرح کا کوئی پروسیس جو ہے اس کا آغاز جناب حمزہ شہباز کے خلاف بھی ہو جائے. اگر تو یہ ہے، ایک صورت یہ ہو سکتی ہے، ایک صورت یہ ہو سکتی ہے، ورسٹ سچویشن ہے کہ جب وہ پارٹی کا کوئی بھی سمبل جو ہے حمزہ، مریم، نواز شریف، شہباز شریف یہ میدان میں نہیں ہوں گے تو پارٹی کا تیا پانچا کرنا، توڑ پھوڑ کرنا، اس کی بندر بانٹ کرنا آسان ہو جائے گا. دوسرا یہ ہے جو کہ ایک اور بھی کنسپیریسی تھیری میدان کے اندر ہے، اور کنسپیریسی تھیری کے مطابق وہ یہ ہے کہ نون لیگ کی جناب پوری اٹی سٹی سیٹ ہو گئی ہے، اور اب عدالتیں جو ہیں وہ نواز شریف کے خلاف دیے گئے فیصلوں کو واپس لینا شروع کر دیں گی، یا سسپینڈ کر دیں گی، یا باعزت طور پہ بری کرنا شروع کر دیں گی، اور اس کے نتیجے کے اندر مریم کی راہ ہموار کی جائے گی. اور مریم کی راہ ہموار کرنے کے لیے ضروری ہے، یا ان کو واحد امیدوار برائے وزیر اعظم ثابت کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ شہباز شریف صاحب کو کا رستہ صاف کیا جائے، کیونکہ نہ یہ ادھر ہوتے ہیں نہ ادھر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے لیے سب سے پہلے پی ایم ایل این کو، یہ کنسپیریسی تھیری دوسری جو میدان میں میرے کو پجوائی گئی بغیر، ٹھیک ہے، اور مریم صاحبہ کو یا پی ایم ایل این کو 16 سیٹیں جو ہیں یہ ادھر دے دی جائیں آزاد کشمیر کے اندر، اور کچھ حصہ پی ٹی آئی کو دے دیا جائے اور کچھ پیپلز پارٹی کو دے دیا جائے. تینوں کو ایک میز پہ بٹھا کے تو کشمیر کو صوبہ بنوا لیا جائے ان سے، اور یوں کشمیر کا ٹنٹا نکال دیا جائے، اور یہ تینوں اس کا بوجھ اٹھائیں اور ان کے سر کے اوپر جوتے پڑے، ہم پیچھے بیٹھ کے پائپ پئیں یا سگار پئیں، ٹھیک ہے، یا کچھ اور پئیں، اور انجوائے کریں. یہ ایک کنسپیریسی تھیری دوسری بھی مارکیٹ کے اندر ایگزسٹ کرتی ہے. اب پتہ نہیں ان میں سے درست کون سا ہے، لیکن چونکہ میں اس چیز کو زیادہ وزن دیتا ہوں یہ شہباز شریف صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن کو، کیونکہ یہ بڑے اعلیٰ حکومتی عہدیدار نے ہمارے ایک بہت ہی کٹڑ قسم کے بلکہ اتھینٹک قسم کے صحافی کو بتائی ہے، تو اس نے امانتاً ہمیں بتائی تھی، ہم نے امانت میں خیانت کی. آج ویلا کے لیے ٹاپک کوئی نہیں سی، اور آج وہ دن تھا کہ جس دن جو ہے ایک بھرا جو تھا وہ دوسرے بھرا کو چھڑانے کے لیے، لوگ تو بھائیوں کو ایئرپورٹ لینے ویسے ہی چلے جاتے ہیں یار، یہ ہماری پنجاب کی روایت ہے. شہباز شریف صاحب آپ تو بھائی کو لینے ایئرپورٹ بھی نہ جا سکے ہیں، رستے میں لے کے لوگوں کو گمراہ کرتے رہے اور وہاں پہ سڑک کے کنارے گھماتے رہے، اور آپ کے جتنے خدشات تھے وہ غلط ثابت ہوئے، اور آپ کے جتنے جو خوش فہمیاں تھیں جو ٹھیک ہے وہ ساری کی ساری غلط ذابت ہوئیں. آپ کو ہیوملیٹ کیا گیا، آپ کی بیگم اور بیٹیوں کو ہیوملیٹ کیا گیا، اور آپ کے بیٹے کو تو لانگسٹ اندر رکھا گیا. ذرا سوچئے گا آپ نے اس پروسیس میں حاصل کیا کیا. اس کے ساتھ ہی اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.